अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तमाम तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। पाकिस्तान के अंदर सवात से लेकर सकरदू तक, सकरदू से लेकर नारोवाल तक एलओसी के तमाम सेक्टर्स और वाघा बॉर्डर और हर तरफ तैयारियां भरपूर हैं। पिछले 3 दिनों से मुसलसल असला, टैंक, तोपें बॉर्डर पर डिप्लॉय की जा रही हैं, मुख्तलिफ ट्रकों के ज़रिए, ट्रेन के ज़रिए। बेशुमार वीडियोज़ इस वक्त सामने आ रही हैं कि पाक फ़ौज ने किस तरह से तमाम तर तैयारियां पूरी कर रखी हैं। नारोवाल बॉर्डर से भी खबर ये सामने आ रही है कि नारोवाल बॉर्डर पर भी पाक फ़ौज के दस्ते पहुँच चुके हैं। लिहाजा मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान का पूरा बॉर्डर, पूरी एलओसी और तमाम जो फ़ौजी बेसिस हैं या आम हालात में इनएक्टिव पाक फ़ौज की जो बेसिस थी उनको भी फुली ऑपरेशनल कर दिया गया है और पाक फ़ौज मुकम्मल तौर पर और पाक फ़िज़ाइया अलर्ट है कि किसी भी जारहियत की सूरत में फ़ौरी से पहले जवाब दिया जाए। इसके साथ साथ पाकिस्तान मुसलसल राब्ते भी कर रहा है चाइना के साथ। 24/7 पाकिस्तान का राब्ता है, चाहे वो वज़ीर ख़ारजा हों, चाहे चीनी सफ़ीर हों, चाहे PLA फ़ौज हो। तो तमाम तरफ चीज़ों के हवाले से चाइना के साथ प्लानिंग चल रही है कि अगर वो पाकिस्तान का बॉर्डर बंद करते हैं, पानी बंद करते हैं, तो फिर चाइना किस तरह से जो साउथ तिब्बत से दरिया निकल के भारत के अंदर आते हैं, तो चाइना उनका पानी किस तरह से बंद करेगा, या अगर भारत हमला करता है तो इस सिलसिले में चाइना की पाकिस्तान को क्या मदद हासिल होगी। क्योंकि इस वक्त भारतीय मीडिया पर भारतीय जर्नैल भी ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान को हम इसलिए नहीं हरा सकते, वैसे तो हमने मुकाबला कर लेना था क्योंकि पाकिस्तान के साथ चाइना है और चाइना से हम जीत नहीं सकते। लिहाजा इस वक्त इंडिया के अंदर इस फैक्टर पर भी गौर हो रहा है और इसके साथ साथ अब पाकिस्तान की जानिब से बरतानिया से भी रब्ता किया गया है कि सारी सूरत हाल में बरतानिया क्या किरदार अदा कर रहा है। दूसरी तरफ इंडिया अफ़गानिस्तान के साथ राब्ते कर रहा है, अफ़गानिस्तान को साथ मिलाने की कोशिश कर रहा है। आज भी इंडियंस के अफ़गानी हुक्काम के साथ मुलाकात हुई और आज ही पाक फ़ौज की जानिब से यह खबर भी आई कि 54 के करीब खारजियों को जहन्नुम वासिल किया गया है। भारत का ये प्लान था कि पाकिस्तान को मगरबी बॉर्डर पर इन्वॉल्व किया जाए और फिर मशरकी बॉर्डर पर जारहियत की जाए। बहरहाल ताज़ा तरीन सूरत हाल मैं आपके सामने रख देता हूँ। ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि LOC पर बिला इश्तियाल फायरिंग जारी है। भारत किसी वक्त भी पाकिस्तान पर हमला कर सकता है। तो पाकिस्तान पर हमला कब करना है, कैसे करना है या नहीं करना, इस हवाले से फाइल मोदी के टेबल पर पहुंच चुकी है और ज़राए यही दावा कर रहे हैं कि भारत की जानिब से पाकिस्तान पर स्ट्राइक की जा सकती है, पाकिस्तान पर हमला किया जा सकता है, चाहे ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हो, चाहे ये एक मादूद किस्म का हमला हो, चाहे फुल फ्लैज वार मुसलत करनी हो। तो इस हवाले से फाइल मोदी के टेबल पर पहुंच चुकी है। आज जो CDS हैं अनिल चौहान, जनरल अनिल चौहान, उनकी वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह के साथ मुलाकात हुई। जो बॉर्डर सिक्योरिटी के चीफ हैं उनकी भी आज राजनाथ सिंह के साथ मुलाकात हुई। दीगर भारतीय खुफिया एजेंसियाँ, भारत के मुख्तलिफ जो फ़ौजी हुक्काम हैं, सिक्योरिटी से मुतल्लिक इदारे हैं, उन तमाम की आज पूरा दिन वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह के साथ लंबी चौड़ी मुलाकातें चलती रहीं। उनको ब्रीफिंग दी गई, तैयारियों के हवाले से बताया गया, प्लान के हवाले से बताया गया। सारे का सारा मवाद, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करके राजनाथ सिंह तक पहुंचाई गई और अब इत्तलाआत ये हैं कि राजनाथ सिंह वज़ीर आज़म मोदी के घर पहुंचे हैं और उनके पास जितनी भी इन्फॉर्मेशन थी, जो भी फैसले किए गए, जो भी मुख्तलिफ जर्नैलों ने उन्हें बताया, जो तैयारियाँ हैं, उसके बाद उन्होंने वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मोदी की टेबल पर रख दी, मोदी को बता दिया है। लिहाजा आज की रात, क्योंकि ये सारी इन्फॉर्मेशन, सारी तैयारियां, सारी वार्निंग्स और जो मुख्तलिफ सूरत हाल है वो तो पहुंच चुकी है मोदी तक, तो ज़रा ये बता रहे हैं कि आज रात बहुत अहम हो सकती है। एक तो ये कि LOC पर फायरिंग जारी है और पाकिस्तान की जानिब से भी भरपूर जवाब दिया जा रहा है और मुसलसल मैं आपको बताता आ रहा हूँ कि पाक फ़िज़ाइया तैयार है। तैयारे पाकिस्तान के रिहर्सल भी कर रहे हैं, फ़िज़ाई मार्च भी कर रहे हैं और रडार सिस्टम भी पूरे तैयार हैं। चाइना के साथ भी मुसलसल पाकिस्तान राब्ते में है और ट्रेनें भर भर के मुख्तलिफ टैंक्स और दीगर जदीद तरीन जो भी पाकिस्तान के पास रिवायती असला है वो बॉर्डर पर तैनात किया जा रहा है। और नारोवाल जो कि अहम तरीन बॉर्डर है, वहाँ पर भी पाक फ़ौज के दस्ते पहुँच चुके हैं। तो पाकिस्तान की जानिब से भी तैयारियाँ मुकम्मल हैं। अब कश्मीर के लिए ट्रैफिक एडवाइजरी जारी की गई है जिसमें बताया गया है कि कश्मीरी LOC के पास
ٹریول کرنے سے اجتناب کریں، اور جو مشکوک لوگ ہیں ان پر نظر رکھیں، انڈین آرمی کے ساتھ تعاون کریں، اور کسی قسم کی بھی کوئی ایکٹیویٹی ہو اس کے اندر دشمن کا آلہ کار نہ بنے، اور مودی سرکار کی سپورٹ کریں، اور اگر آپ کو بہت ضروری سفر کرنا ہو تو پھر ہی آپ سفر کریں، ایسے ہی آپ سفر مت کریں۔ یعنی یہ ٹریول ایڈوائزری جاری ہونا یہ بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ بھارت اپنی طرف سے تمام جنگی تیاریاں کر کے بیٹھا ہوا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ افغانستان کو انگیج کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یعنی کوششیں ان کی یہی ہیں کہ افغان طالبان کو اشتعال دلایا جائے، ان کو کہا جائے کہ آپ ہماری مدد کریں، پاکستان آپ کا دشمن ہے، آپ پاکستان پر مغربی بارڈر سے حملہ کریں، اور ادھر سے جو یہ بھارت کے پے رول پر چلنے والی BLA ہے یا مختلف اس طرح کے دیگر تنظیمیں ہیں جن کو بھارت فنڈ کرتا ہے، ان کو بلوچستان کے اندر ٹاسک دیے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد بھارت کا پلان یہ ہے، بھارت کا پلان اس سے پہلے یہ تھا کہ پاکستان میں پانی چھوڑتے ہیں اور پاکستان کے پل بہہ جائیں گے، پاکستان کی سڑکیں ٹوٹ جائیں گی، پاکستان کو بارڈر کی طرف فورسز کی موومنٹ کرنے میں مشکل ہوگی، لیکن وہ تو بھارت کا پلان نیست و نابود ہو چکا اور ناکام ہو چکا۔ اس کے علاوہ مودی کی جانب سے جو ڈیجیٹل ہے پاکستان پر سٹرائک کی گئی ہے، ہمارے چینل تو پہلے ہی تقریباً جو دا نیکڈ ٹروتھ میرا چینل ہے وہ تقریباً 2022 کے شروع میں ہی انڈیا کے اندر بلاک ہو گیا تھا، یعنی انڈیا کے اندر لوگ یوٹیوب پر ہمیں نہیں دیکھ سکتے۔ اب پاکستان کے اندر جتنے بھی ٹی وی چینلز ہیں ان کے جو ڈیجیٹل ہینڈلز ہیں وہ بھی انڈیا کے اندر بلاک کر دیے گئے ہیں، اور پاکستان کا جو سرکاری ٹویٹر ہینڈل ہے یا سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہے وہ بھی انڈیا کے اندر بلاک کیے جا رہے ہیں، تاکہ پاکستان کے حوالے سے کوئی بھی کاؤنٹر نیریٹو انڈیا کے لوگوں تک نہ پہنچ سکے، صرف اور صرف وہی پہنچے جو مودی کا پاگل میڈیا اس وقت دکھا رہا ہے۔ دوسری طرف جو لوگ پاکستانی انڈیا کے اندر ہیں اور بھارت نے ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے کہ وہ ملک چھوڑ دیں، تو اب بتایا جا رہا ہے کہ اگر پاکستانیوں نے ملک نہ چھوڑا، یعنی ڈیڈ لائن پر عمل درآمد نہ ہوا، تو پھر 3 سال قید بھی ہو سکتی ہے، اور ساتھ میں 3 لاکھ روپیہ، یعنی بھارتی 3 لاکھ روپے پاکستان میں 9-10 لاکھ روپے بنتے ہیں، وہ بھی فائن ہو سکتا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال اس وقت چل رہی ہے۔ اب ایک اور خبر ذرا سنیں پاکستان سے، اڈیالہ سے، کیونکہ ہمارے لیے اڈیالہ جو ہے وہ بڑا اہم ہے۔ ہمارے لیے جو دشمن نمبر 1 ہے وہ بھارت سے بھی بڑا عمران خان ہے۔ ہم نے تو عمران خان کو کاؤنٹر کرنا ہے، اس کو جیل میں رکھنا ہے، مودی کو بعد میں دیکھ لیں گے، ظاہر ہے وہ چیزیں چلتی رہیں گی۔ تو توشہ خانہ 2 کی آج صبح اڈیالہ جیل کے اندر سماعت ہونی تھی، اب 6ٹھی دفعہ وہ سماعت ملتوی ہو گئی ہے۔ 16 فروری کو اڈیالہ جیل کے اندر آخری سماعت ہوئی تھی، آج صبح پھر اڈیالہ کے اندر سماعت ہونی تھی، تو اب بتایا جا رہا ہے کہ سماعت نہیں ہوگی۔ یعنی پہلے تو ٹرائل اتنی تیزی سے آگے بڑھایا جا رہا تھا، لیکن اب سب کچھ بند ہے۔ یعنی آپ یوں سمجھیں کہ وہ جو مودی کی تیاریاں ہیں، جو ان کے حملے ہیں، ان کا بدلہ ہم نے قیدی نمبر 804 سے لینا ہے۔ جب اس وقت ضرورت ہے کہ عمران خان کو رہا کیا جائے، قوم کو ایک کیا جائے، تو اس موقع پر بھی جو سب سے بڑا انٹرسٹ ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی طرح عمران خان کو جیل میں رکھنا ہے، عمران خان سے ملاقاتیں نہیں ہونے دینی، اور عمران خان کے کیسز کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کرنا۔ اس اہم ترین موقع پر جب کوئی قوم کو ایک ہونا چاہیے، یہاں ہو کیا رہا ہے، جس طرح کی رجیم اس قوم پر مسلط کی گئی ہے، تو وہ اسی طرح کا بھانڈ ماریں گے، عالمی میڈیا پر جا کے پاکستان کو بدنام کروائیں گے۔ اس سے زیادہ یہ کر ہی کیا سکتے ہیں؟ میں تو سمجھتا ابھی بھی ہوں کہ مختلف سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں، ہم جیسے لوگ اور دیگر جو PTI کے سوشل میڈیا کے لوگ ہیں، وہ اس وقت جو انڈیا کے بیانیے کا کاؤنٹر نیریٹو دے رہے ہیں، میاں صاحب تو نہیں دے پا رہے، نون لیگ تو نہیں دے پا رہی، دیکھیں عمران خان سے ملاقاتیں نہیں ہونے دینی، لیکن عمران خان کو جیل میں رکھ کر جن سوغاتوں کو مسلط کیا گیا ہے، کوئی ایک سنگل بیان نہیں آیا نواز شریف کا۔ وہ جو مہرانی میڈم مکھیا منتری پاکستان پر مسلط کی گئی ہیں، کوئی ایک سنگل بیان نہیں آیا اس رشک کمر کا، ایک سنگل بیان۔ اگر بیان آ بھی جائے تو الٹی مصیبت ہے، ایسی کھچ مارتے ہیں جس سے پاکستان مزید بدنام ہوتا ہے۔ تو اس وقت جو پاکستان کی طاقتور اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کو سوچنا چاہیے کہ محب وطن کون ہے اور ملک دشمن کون ہے، یا کون دشمن کے حامی ہیں اور کنہوں نے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔